बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फरवाज़ एनबी न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से मैं आपका मेज़बान नवाज़ भुट्टो आपकी खिदमत में हाजिर। तमाम आलम इस्लाम को ईद की बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सबको सलामत रखे, आबाद रखे, और जिसने जो जो इबादत की अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनकी इबादत अपनी बारगाह अक़दस में कबूल फरमाए। नाज़रीन, इस वक्त जैसा कि हमारे मुल्क की एक रिवायत रही है, यानी जब से ये पाकिस्तान वजूद में आया है तब से ही साजिशों का मरकज रहा है। पहले ऐसा होता था कि जब भी मुंतखब हुकूमत आती थी, यानी शुरू से शुरू करते हैं तो अगर हम गौर से देखें तो एक वजीर आजम को गोली मारी गई और एक साबिक वजीर आजम को गोली मारी गई, और जो है वो एक वजीर आजम को तख्ते दार पे चढ़ा दिया गया, और दो वज़ीर आजम, बल्कि आज़ाद कश्मीर वाले को मिला लें तो फिर हम यूं कहेंगे कि 2.5 वज़ीर आजम, तो 2.5 वज़ीर आजम को कान से पकड़कर इक़्तिदार से बाहर कर दिया गया। ये पाकिस्तान की मुख्तसर सी तारीख है, और इस मतलब ये बहुत अफसोसनाक है कि पाकिस्तान में कभी भी जमहूरियत के पौधे को पनपने, जमहूरियत के बीज को पनपने ही नहीं दिया गया, जमहूरी इंस्टीट्यूशंस को स्ट्रेंथन होने ही नहीं दिया गया। आइन तो बन गया, लेकिन आइन पर अमल दरामद को यकीनी बनाने के लिए जितने जतन किए गए उनकी राह में रुकावटें डाली गई। नाज़रीन, पहले ये जो कुछ होता था, पहले ये करती थी आर्मी इस्टेब्लिशमेंट, क्योंकि आर्मी इस्टेब्लिशमेंट को इक़्तिदार में रहने का चस्का लग गया था और उनको हर चीज में हिस्सा चाहिए था। यानी अगर मार्शल लॉ है तो फिर सब कुछ हमारा है, अगर मार्शल लॉ नहीं है तो फिर 60-40 के रेशो से एक जो है वो तकसीम इक़्तिदार का फार्मूला तय पाया जाता था। यानी 60% जो पावर्स या शेयर होता था वो आर्मी इस्टेब्लिशमेंट रखती थी, और 40% डेमोक्रेटिक जो या इलेक्टेड गवर्नमेंट होती थी उनको दिया जाता था। और इलेक्टेड गवर्नमेंट भी इसलिए इस तरह होती थी कि उनको पहले ये यकीन दहानी कराई जाती थी कि हम आपको जितवाएंगे, तो उसके बाद जो है वो पहले शराइत तय होती थी और उसके बाद फिर मामला आगे चलते थे। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता ये मामला चलता रहा, और इमरान खान के तजर्बे के बाद और जनरल बाजवा की और जनरल फैज की बदतरीन गद्दारियों और मुल्क दुश्मनियों के बाद, और इमरान खान जैसे मुल्क दुश्मन एजेंडे को इस मुल्क पर मुसल्लत करने जैसी गलीज हरकत करने के बाद, जब आर्मी इस्टेब्लिशमेंट, यानी यहाँ पर मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि पहले आर्मी इस्टेब्लिशमेंट जो भी करती रही, यानी जो भी जो है वो इलेक्टेड गवर्नमेंट्स को अपनी राह से हटाने के लिए जो भी इक़दाम करती थी उसमें अदलिया उनकी सहूलतकार हुआ करती थी। और इस सहूलतकारी में सिंधी जजेस हो, अपना सिंधी वज़ीर आज़म हो, या फिर सिंध से रिलेटेड जो अपना हुकूमतें हों, या जिस तरह पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी हो, ऐसी हुकूमतों को पंजाबी अशराफिया हटवाने में देरी नहीं करती थी, यूं कर देती थी, क्योंकि आर्मी इस्टेब्लिशमेंट भी उनके पास होती थी, और अदलिया की जो पंजाबी अशराफिया है वो भी उनके कंट्रोल में होती थी। यानी हमारे मुल्क की अदलिया एक तवील अरसे से लाहौरी ग्रुप के कब्जे में है, और वो लाहौरी ग्रुप हुकूमतों को मुस्तहकम करने और गैर मुस्तहकम करने का काम करता आया है। तो बहरहाल अब जब अपना अदालतें ये जितने भी काम करती थी तो अदलिया के पीछे हैंडलर्स हुआ करते थे, यानी उनको गाइड किया करते थे कि किस हुकूमत को किस तरह गिराना है। और यहाँ तक के मुंतखब हुकूमतों के खिलाफ ISI जो है वो सबूत फराहम किया करती थी। जिस तरह जो है वो नवाज शरीफ को हटाने के लिए मौजूदा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर को, उस वक्त तो वो शायद लेफ्टिनेंट जनरल थे शायद, तो उनको इस्तेमाल करते हुए UAE से जो है वो अकामे का मामला किया गया। तो इस तरह सबूत ढूंढ के अदालतों को फराहम किए जाते थे। न सिर्फ वो सबूत फराहम किए जाते थे बल्कि जो एप्लीकेंट भी फराहम किए जाते थे, जो अदालतों में दरख्वास्तें दायर किया करते थे, और फिर उनको वकला भी फराहम कर दिए जाते थे। ये मामला उस वक्त होता था कि जब जो है वो इस्टेब्लिशमेंट अदलिया के पीछे खड़ी होती थी, तो इसलिए अदालतों को फैसले करने में बहुत आसानी होती थी। उनको पता होता था कि हमारे साहब को क्या अच्छा लगता है, तो वो हमारे साहब का मिजाज कैसा है, तो हमारे साहब के मुताबिक
साहिबान के मुताबिक फिर चीज़ें होती थी या फिर फैसले हुआ करते थे। लेकिन इस बार जो हमारी अदलिया है उनके पीछे हैंडलर्स नहीं है। जब हैंडलर्स नहीं है और जो अपना उनके पीछे उनको मतलब चलाने की कोशिश कर रहे हैं वो खुद हैंडलर्स के मोहताज रहे, तो ऐसी सूरत हाल में अदलिया से गलतियों पे गलतियां सरजद होती गईं और इतनी गलतियां हो गई कि अब अदलिया उन गलतियों के दलदल में धंस चुकी है और अब हालत ये है कि अदलिया के पास निकलने का रास्ता तक नहीं मिल रहा, उन्हें फेस सेविंग तक नहीं मिल रही। लेकिन अदालत जो है वो फिर भी अपने बका नहीं बल्कि अपनी बालादस्ती की, अपनी आमराना सोच की बालादस्ती की, अपनी जाबराना सोच की बालादस्ती की जंग लड़ रही है। बल्कि मैं यूं कहूंगा कि अदलिया नहीं बल्कि सुप्रीम कोर्ट का लाहौरी ग्रुप जो है जजेस का, वो ये जंग लड़ रहा है, अपने बका की जंग लड़ रहा है। तो इसलिए उन्होंने मुसलसल जस्टिस काजी फायज ईसा की राह में रोड़े अटकाए, उनको हटाने की कोशिश की कि वो नेक्स्ट चीफ जस्टिस किसी सूरत में न बन सके। लेकिन जिस तरह जनरल आसिम मुनीर को राह से अपना की राह में रोड़े अटकाने की कोशिश की गई, लेकिन जिसको रब इज्जत देना चाहे तो फिर जिनके मुंह काले होते हैं तो वो क्या कर सकते हैं। तो अगर जो है वो जस्टिस काजी फायज ईसा को मेरा रब इज्जत देने जा रहा है तो फिर कितने भी बंदियाल खड़े हो जाए, कितने भी मुरीब खड़े, अपना जस्टिस मुनीब अख्तर खड़े हो जाए और कितने भी जस्टिस एजाजुल हसन खड़े हो जाए और कितना भी ये जो 8 रुकनी एक हम ख्याल या फिर मैं तो कहता हूं कि बद ख्याल ग्रुप जो है वो खड़ा हो जाए, अल्लाह उनको इज्जत देगा। तो बहरहाल ईद गुजरने जा रही है, आज ईद का पहला दिन है, कल दूसरा है और तीसरा दिन खत्म होगा। तो चौथे दिन से अदालतों का जो शेड्यूल है वो जारी कर दिया गया है और उसके हिसाब से जो चीफ जस्टिस ने वही कॉन्स्पायरेसी थ्योरी इस्तेमाल की है, वही हरकत इस्तेमाल यानी की है कि मतलब एक जज उधर से एक जज उधर से, 2 जज अपने रखे हैं तो एक जज उधर से, मतलब इसी तरह की ही बेंच बनाए हैं ताकि कहीं से भी इनके खिलाफ कोई भी ऑर्डर पास ना हो सके। लेकिन जो है वो ईद की छुट्टियां खत्म होने के बाद अदालत जो पंजाब में इंतखाबात का जो बहरान है, वो जो गुत्थी उलझ गई है, वो जो डोर उलझ गई है, उसको अदालत सुलझाने की बजाय उसको तोड़ने की कोशिश कर रही है, तोड़ के फिर जोड़ने की कोशिश कर रही है। वो सियासत खेल रही है, यानी सियासी खेल खेला जा रहा है, यानी सियासतदानों को उंगलियों पर नचाने की कोशिश की जा रही है। तो बहरहाल इस सूरत हाल में सुप्रीम कोर्ट के साथ जो हुआ परसों वो तो सबने देखा, अब मजीद क्या होगा वो भी दुनिया देखेगी। तो बहरहाल अब वो मामला तो अपनी जगह पर है। अब जो पहला बहरान अदालत के सामने खड़ा होगा वो होगा सुप्रीम कोर्ट प्रोसीजर एंड प्रैक्टिस एक्ट 2023, क्योंकि अब वो एक्ट है, अब वो कानून बन चुका है, उसका गजेट नोटिफिकेशन जारी हो चुका है, अब वो नाफिजुल अमल है। तो जब सुप्रीम कोर्ट ने उसको रोका था तब वो बिल था। तो जो सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर में लिखा गया है वो है सुप्रीम कोर्ट प्रोसीजर एंड प्रैक्टिस बिल 2023। तमाम आज जो है वो सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल नहीं रहा, अब वो सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट बन चुका है, वो कानून बन चुका है। कानून बन जाने के बाद ये एक बहुत बड़ा बहरान है जो जस्टिस उमर अता बंदियाल के सामने खड़ा हो गया है। तो नाज़रीन, इस हवाले से एक यूट्यूब चैनल से बात करते हुए साबिक अटॉर्नी जनरल और मारूफ कानूनदान इरफान कादिर साहब ने अहम तरीन बातें की हैं। क्या कहा है, जरा मुलाहिजा फरमा लें। मैंने ये कहा था कि अगर इफ्तिखार चौधरी साहब एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर से चीफ जस्टिस बन सकते हैं तो इस वक्त काजी फायज ईसा को भी चीफ जस्टिस बनाया जा सकता है एग्जीक्यूटिव ऑर्डर से। और बंदियाल साहब जब ओथ उठाया था, उन्होंने जब वो निकाले गए थे तो वो भी एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के तहत खुद बहाल हुए थे। तो अगर हम इस चीज़ को मान लेते हैं कि एग्जीक्यूटिव ऑर्डर से ये चीज़ें पहले हो चुकी हैं तो अब क्यों नहीं हो सकती। तो
فی الحال اور اگر تھوڑی دیر کے لیے ہم یہ کہیں کہ یہ ایگزیکٹو آرڈر جو ہے یہ غلط تھا تو پھر افتخار چودھری صاحب کی بحالی بھی غلط تھی، اور اس کے بعد یہ جو عمر عطا بندیال اور دوسرے ججز اپوائنٹ ہوئے تھے تو پھر یہ بھی غلط تھا. تو اس صورت میں بھی جس شاخ پہ یہ بیٹھے ہوئے ہیں یہ اسی کو کاٹ رہے ہوں گے، تو ان کے لیے بڑا مشکل ہوگا کہ یہ خود اس ایگزیکٹو آرڈر کو چیلنج کر سکیں. لیکن حکومت جو ہے اس میں اتنا دم نہیں ہے کہ وہ اس طرح کا اقدام کریں، نہ ہی ان کی لیگل ٹیم میں اتنا دم ہے. تو یہ بات ہی ہوتی رہے گی، اس کو عمل درآمد اس طرح سے نہیں ہوگا. لیکن اب چونکہ نیا قانون بن گیا ہے اور اس قانون کے تحت اگر قاضی فائز عیسیٰ نے اور سردار مسعود نے کوئی بینچ کانسٹیچیوٹ کر دیا، جس کے بعد یہ جو موجودہ بینچ ہے اس کے سارے آرڈرز جو ہیں وہ انہوں نے ری وزٹ کر لیے، تو عمر بندیال کی حیثیت جو ہے وہ بالکل قانونی حیثیت ویسے ہی اس کی ختم ہو جائے گی لیجٹمیسی ایز چیف جسٹس. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ قانون اب بن گیا ہے اور یہ نافذ العمل ہو گیا ہے، اور قانون کا نفاذ اگر ہوتا ہے تو اس پہ توہین عدالت کی کوئی ریلیونسی نہیں ہے، اس پہ کوئی توہین عدالت نہیں لگ سکتی. قانون کا نفاذ روکنا سپریم کورٹ کے اختیار میں نہیں ہے. تو یہ اس میں لکھا ہوا ہے فوری طور پر یہ نافذ العمل ہو گیا ہے، اور وہ جو 2 ججز ہیں سینئر ججز جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور جسٹس طارق مسعود، ان پہ اب یہ پابندی عائد ہو گئی ہے قانون کی وجہ سے. وہ انڈر اے لیگل اوبلیگیشن آ گئے ہیں کیونکہ انہوں نے اوتھ اٹھایا ہوا ہے کہ وہ بھی قانون کی پاسداری کریں گے. تو اب کوئی بھی بینچ کانسٹیچیوٹ نہیں ہو سکتا 184(3) کے معاملات میں جب تک کہ کم از کم 3 میں سے 2 جو جج صاحبان ہیں وہ اس کو کانسٹیچیوٹ نہ کریں. تو وہ جو آرڈر پاس ہوا تھا جس میں انہوں نے کوشش کی تھی کہ قانون نافذ العمل نہ ہو، وہ آرڈر وائڈ ایب انیشیو ہے، اور 2 سینئر ججز جو ہیں سپریم کورٹ کے وہ ہرگز انہوں نے اس بات کا اوتھ نہیں اٹھایا ہوا کہ وہ ایک اللیگل آرڈر کو فالو کریں گے، بلکہ انہوں نے حلف اس بات کا اٹھایا ہے کہ وہ جو پارلیمان قانون بنائے گی وہ اس کی پاسداری کریں گے، اور یہ ان کے اوتھ میں شامل ہے. ناظرین، اس سے آپ کو یہ بالکل تاثر ملے گا، اور میں جو میری آنکھیں دیکھ رہی ہیں اب جو ہے وہ میں کنکلوڈ کرنے جا رہا ہوں. جو میری نظر دیکھ رہی ہے، پہلا تو یہ ہے کہ مذاکرات نہیں ہو رہے، دوسرا الیکشن نہیں ہو رہے، تیسرا پی ٹی آئی کے اندر جو پی ٹی آئی کے رہنما اور ٹکٹ ہولڈرز اور جن کو ٹکٹس نہیں ملیں اور جو ٹکٹ کے آسنے میں زمان پارک کے باہر حلوہ پوریاں بناتے رہے، اب یہ نہ صرف دست و گریباں ہونے جا رہے ہیں بلکہ ان کے ایک دوسرے کے بالوں میں ہاتھ ہوں گے، اور ایک ریسلنگ چلے گی اور زمان پارک کے باہر چلے گی، جس کو روکنا عمران خان کے بس کی بات نہیں رہی. ٹکٹس کی تقسیم کے نام پر عمران خان نے 15 ارب روپے تو کما لیے، لیکن وہ چھپانے کا بھی ایک مسئلہ ہے، اور ان کو شو بھی نہیں کر سکتے. اپنے بینک اکاؤنٹس میں جمع کرے گا تو پھر منی ٹریل ہے تو پھر 5 کروڑ روپے یا 8 کروڑ یا 10 کروڑ روپے میں ایک ایم پی اے کی نشست کی ٹکٹ کیسے بیچی جاتی ہے وہ بھی بتانا پڑے گا. تو بہرحال اس وقت عمران خان تو خود بہت بری طرح پھنسے ہوئے ہیں. تو کہنے کی بات یہ ہے کہ اب جو کچھ ہونے جا رہا ہے وہ بہت ہی عجیب ہوگا. جس طرح میں نے کہا کہ الیکشن نہیں ہوں گے، مذاکرات نہیں ہوں گے، اٹارنی جنرل تبدیل ہو رہے ہیں، اور میرا جہاں تک اندازہ ہے کہ سابق اٹارنی جنرل عرفان قادر کو اٹارنی جنرل مقرر کیا جا رہا ہے، اور جہاں تک میں دیکھ رہا ہوں وہاں تک جو وزیر قانون ہے اعظم نذیر تارڑ، ان کو بھی تبدیل کرنے کا اس پر غور کیا جا رہا ہے، کیونکہ انہوں نے بہت تماشا کیا اعظم نذیر تارڑ نے. یعنی یہ وزیر قانون نہیں ہے، یہ پریکٹس لائر ہے، اس کا کام درخواستیں لے جا کر عدالت میں کھڑے ہو جانا ہے. وزارت قانون اور انصاف ایسے لوگوں کے بس کی بات نہیں ہوتی ہے. کل یہی شخص قومی اسمبلی کے فلور پر کھڑے ہو کر جو ہے وہ 4-3 کے فیصلے کی بات کر رہا تھا، قراردادیں منظور کروا رہا تھا، اور پھر وہی شخص اپنے 2 لیڈروں کو لے کر چیف جسٹس نے بلایا تو جا کے ان کی 3 رکنی بینچ کے سامنے کھڑے ہو گئے اور وضاحتیں دینے لگے اور مذاکرات کے لیے ٹائم مانگنے لگے.
اس کا مطلب یہ کہ چیف جسٹس نے صحیح کہا کہ ان کو تو میرے فیصلے پر اعتراض ہی نہیں ہے. تو اب کہنے کی بات یہ ہے کہ غلطیوں پہ غلطیاں ہو رہی ہیں، سب سے ہو رہی ہیں، اور اس وقت جو مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ جو اپنا یہ شہباز شریف صاحب ہیں، ان کو ہر صورت میں وزارت وزیر اعظم رہنا ہے، اس کو اپنی وزارت عظمیٰ بچانی ہے، اور ظاہر ہے کہ اس کے لیے وہ اپنے بھائی یعنی شہباز شریف سے بھی غلط بیانی کر رہے ہیں، اور کچھ وزراء جس طرح حکومت کو چلتے دیکھنا چاہتے ہیں وہ اس طرح حکومت کو چلتے نہیں دیکھ رہے، تو اس لیے ان کے دل میں ایک عجیب سا غصہ ہے، اور یقیناً مریم نواز بھی اس حوالے سے جو ہے وہ ان کا بھی تیور چینج ہے. تو مولانا فضل الرحمان مکمل طور پر حکومت سے نالاں ہیں، اور بلاول بھٹو زرداری جو ہے وہ اس کا پتہ نہیں ہے کہ وہ کہاں کھڑے ہیں. کہتے ہیں نا کہ کبھی اس گانا ہے، مجھے پراپر یاد نہیں ہے، کہ کبھی اس نگر کبھی اس نگر، کبھی اس ڈگر کبھی اس ڈگر. تو بلاول بھٹو زرداری کا تو آپ کو پتہ ہے. تو بہرحال اس وقت جو سچویشن ہے، ایک بہت بڑا بحران عید کے تیسرے دن سے سر اٹھائے گا، اور ایک بل جو تھا وہ ایکٹ بن چکا، نافذ العمل ہو چکا، اور اب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور جسٹس سردار رحیم دونوں موسٹ سینئر ججز ہیں. اب یہ چاہیں گے تو 184(3) پر معاملات چلیں گے، یہ نہیں چاہیں گے تو اکیلا بندیال صاحب کچھ نہیں کر سکتا. اور جو 184(3) کے تحت معاملات ہو چکے ہیں ان کو بھی جو ہے وہ ریویو کیا جائے گا، اور ان کو بھی وہیں پہ ختم کیا جائے گا. تو ناظرین، اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان نواز بھٹو کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.